दोस्तों, कभी आपने फील किया कि आप बात तो पूरी दिल से करते हैं मगर सामने वाला सुन ही नहीं रहा। आप अपनी बात समझाना चाहते हैं मगर लफ्ज़ जैसे गले में ही अटक जाते हैं। महफिल में बैठे होते हैं, सब हंस रहे होते हैं, बातें कर रहे होते हैं और आप बस खामोश हो जाते हैं क्योंकि आपको लगता है कि अगर आप बोलें भी तो कोई सुनेगा नहीं या शायद आपको संजीदगी से लिया ही नहीं जाएगा। और सबसे ज़्यादा तकलीफ तब होती है जब आपको अंदर से पता होता है कि आपके पास कहने को बहुत कुछ है मगर फिर भी आप नजरअंदाज हो जाते हैं। ये वो खामोश दर्द है जो किसी को नजर नहीं आता मगर अंदर ही अंदर इंसान को तोड़ देता है। आज जो बातें आप सुनने वाले हैं वो सिर्फ कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है, ये वो आईना है जिसमें आप खुद को देखेंगे और शायद पहली बार समझेंगे कि मसला आपके लफ्जों में नहीं बल्कि आपके अंदाज, आपकी सोच और आपकी मौजूदगी में है। तो दोस्तों, आज हम आपके साथ कुछ ऐसे पॉइंट्स शेयर करेंगे जो आपको बात करने का फन सिखा देंगे। तो दोस्तों, इन असूलों को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। लेट्स स्टार्ट विदाउट वेस्टिंग टाइम। पॉइंट 1, खामोशी की ताकत को समझना। ज्यादातर लोग समझते हैं कि जो ज्यादा बोलता है वही सुना जाता है मगर हकीकत बिल्कुल उसके ऑपोजिट है। आपने खुद देखा होगा कि जो लोग हर वक्त बोलते रहते हैं एक वक्त के बाद लोग उनकी बात सुनना छोड़ देते हैं क्योंकि उनके लफ्ज की कोई वैल्यू नहीं रहती। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कम बोलते हैं मगर जब बोलते हैं तो सब खामोश हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने खामोशी को हथियार बनाया होता है। वो हर बात पर रद्द-ए-अमल नहीं देते, हर बहस में नहीं पढ़ते, हर जगह खुद को साबित करने की कोशिश नहीं करते। वो जानते हैं कि कब रुकना है, कब देखना है और कब बोलना है। जब आप हर जगह अपनी राय देते हैं तो आप खुद को आम बना देते हैं, लेकिन जब आप सिर्फ अहम लम्हों में बोलते हैं तो आप खास बन जाते हैं। खामोशी आपको कमज़ोर नहीं बनाती, ये आपको कंट्रोल देती है और कंट्रोल ही असल ताकत है। एंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग से रिलेटेड कोई भी सर्विसेज हासिल करना चाहते हैं लाइक लोगो डिज़ाइन, यूट्यूब थंबनेल, सोशल मीडिया पोस्ट या ग्राफिक डिज़ाइनिंग से रिलेटेड कोई भी चीज़ अगर आपको चाहिए तो आप स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं और पाएँ 50% डिस्काउंट है। पॉइंट 2, आँखों का एतमाद। आपके अल्फाज कुछ भी हों, अगर आपकी आंखों में यकीन नहीं तो कोई आपकी बात पर यकीन नहीं करेगा। आपने देखा होगा कि कुछ लोग बात करते हुए नज़रें चुरा लेते हैं जैसे वो खुद अपनी बात से भी सेटिस्फाइड नहीं होते, और कुछ लोग सीधा आंखों में देखकर बात करते हैं जैसे वो अपने हर लफ्ज़ की जिम्मेदारी लेने को तैयार हो। यही फ़र्क होता है असर और बेअसरी में। जब आप नज़रें झुकाकर बात करते हैं तो आप खुद ही अपने आप को कमतर कर देते हैं, लेकिन जब आप आंखों में देखकर बात करते हैं तो आप सामने वाले को एक पैगाम देते हैं कि मैं अपनी बात पर कायम हूँ। और लोग हमेशा उसी शख्स को सुनते हैं जो खुद पर ट्रस्ट करता है, चाहे वो गलत ही क्यों ना हो। पॉइंट 3, सुनने का फन सीखो। हम सब चाहते हैं कि लोग हमें सुने मगर हम खुद किसी को सुनने के लिए तैयार नहीं होते। आपने कभी गौर किया कि जब कोई आपसे बात कर रहा होता है तो आप वाकई सुन रहे होते हैं या सिर्फ अपनी बारी का इंतजार कर रहे होते हैं? यही वो जगह है जहां आप हार जाते हैं क्योंकि इंसान को सबसे ज़्यादा खुशी इस बात से मिलती है कि कोई उसे समझे। जब आप वाकई किसी को सुनना शुरू करते हैं, उसके अल्फाज के पीछे छुपे जज्बात को महसूस करते हैं तो वो खुद ब खुद आपकी तरफ खींचा चला आता है। फिर जब आप बोलते हैं तो वो सिर्फ सुनता नहीं बल्कि समझता भी है। यही असल कम्युनिकेशन है। पॉइंट 4, आवाज़ का उतार चढ़ाओ। अगर आप एक ही लहजे में मुसलसल बोलते रहें तो चाहे आप कितनी ही अच्छी बात क्यों ना कर रहे हो वो बेजान लगने लगती है। इंसान का दिमाग मोनोटोनी को इग्नोर कर देता है, लेकिन जब आप अपनी आवाज़ में उतार चढ़ाव लाते हैं, कभी आहिस्ता, कभी ज़ोर से, कभी रुक कर, तो आपके अल्फाज जिंदा हो जाते हैं जैसे एक कहानी सुनाई जा रही हो। यही वजह है कि कुछ लोग आम सी बात भी ऐसे कहते हैं कि वो दिल में उतर जाती है क्योंकि वो सिर्फ बोलते नहीं, वो महसूस करवा देते हैं। आपकी आवाज़ आपका सबसे बड़ा हथियार है अगर आप उसे सही इस्तेमाल करना सीख जाएं। पॉइंट 5, अल्फाज का इंतखाब। हर बात कहना ज़रूरी नहीं होता, हर सच बोलना भी ज़रूरी नहीं होता। असल ताकत उसमें है कि आप क्या बोलते हैं और कैसे बोलते हैं। कुछ लोग बगैर सोचे समझे सब कुछ कह देते हैं और फिर शिकायत करते हैं कि लोग उन्हें संजीदगी से नहीं लेते। लेकिन जो लोग अपने अल्फाज को सोच समझ कर इस्तेमाल करते हैं वो कम बोलकर भी ज़्यादा असर छोड़ते हैं। जब आप अपने अल्फाज को अहमियत देते हैं तो लोग भी उन्हें अहमियत देना शुरू कर देते हैं। आपकी ज़ुबान
زبان آپ کی پہچان ہے، اسے سستا مت بنائیں۔ پوائنٹ 6 باڈی لینگویج۔ کبھی کبھی آپ کچھ نہیں بولتے مگر پھر بھی سب کچھ کہہ دیتے ہیں۔ آپ کا کھڑا ہونے کا انداز، آپ کی ہاتھوں کی حرکت، آپ کے چہرے کے تاثرات، یہ سب مل کر ایک پیغام دیتے ہیں۔ اگر آپ جھکے ہوئے، گھبرائے ہوئے یا بے یقین لگتے ہیں تو آپ کے الفاظ بھی کمزور پڑ جاتے ہیں، لیکن اگر آپ سیدھے کھڑے ہوتے ہیں، پرسکون ہوتے ہیں تو بغیر بولے بھی لوگ آپ کو سنجیدہ لینا شروع کر دیتے ہیں۔ کمیونیکیشن صرف زبان سے نہیں ہوتی، آپ کا پورا وجود بول رہا ہوتا ہے۔ اینڈ پوائنٹ 7 ایموشنل کنٹرول، رد عمل پر قابو۔ اکثر ہم غصے میں، جذبات میں یا جلدی میں ایسی باتیں کہہ دیتے ہیں جو بعد میں ہمیں ہی کمزور کر دیتی ہیں۔ جب آپ ہر بات پر ریئیکٹ کرتے ہیں تو آپ اپنا کنٹرول کھو دیتے ہیں، لیکن جب آپ رک کر سوچ کر جواب دیتے ہیں تو آپ اپنی طاقت کو برقرار رکھتے ہیں، اسے مینٹین کر لیتے ہیں۔ لوگ اس شخص کو زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں جو مشکل وقت میں بھی خود کو سنبھالنا سیکھ جاتا ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ شخص جذبات کا غلام نہیں بلکہ اپنے دماغ کا مالک ہے۔ پوائنٹ 8 وقفہ دینا، یعنی پاز آف پاور۔ کبھی کبھی سب سے طاقتور چیز رک جانا ہوتا ہے۔ جب آپ ایک اہم بات کے بعد تھوڑا سا رک جاتے ہیں تو وہ الفاظ ذہن میں گونجنے لگتے ہیں۔ یہ پوز آپ کی بات کو وزن دیتا ہے، لیکن اگر آپ بغیر رکے بولتے چلے جائیں تو سب کچھ ایک شور بن جاتا ہے۔ بڑے اسپیکرز یہی کرتے ہیں، وہ بولتے کم ہیں مگر ٹھہر کر بولتے ہیں، اور یہی ٹھہراؤ آپ کی بات کو انفارگیٹیبل یعنی کہ نہ بھولنے والا بنا دیتا ہے۔ پوائنٹ 9 منظوری کی خواہش سے آزادی، فریڈم۔ جب آپ ہر وقت یہ سوچتے ہیں کہ لوگ کیا سوچیں گے، وہ آپ کو پسند کریں گے یا نہیں، تو آپ اپنی اصل کھو دیتے ہیں۔ آپ اپنی بات کو بدل دیتے ہیں صرف اس لیے کہ سامنے والا شخص خوش ہو جائے، لیکن سچ یہ ہے کہ جو لوگ سب کو خوش کرنے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں وہ کسی کو بھی متاثر نہیں کر پاتے۔ جب آپ اپنی سچائی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو کچھ لوگ آپ سے اختلافات کریں گے مگر وہ آپ کو نظر انداز نہیں کر سکیں گے، کیونکہ آپ میں وہ ہمت ہوتی ہے جو سب میں نہیں ہوتی۔ پوائنٹ 10 خود پر یقین۔ آخر میں سب کچھ آ کر اسی ایک چیز پر ختم ہوتا ہے، خود پر یقین، یعنی بلیو ان یور سیلف۔ اگر آپ خود کو اہم نہیں سمجھتے تو دنیا کیوں سمجھے گی بھائی؟ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بات میں وزن نہیں تو کوئی اسے سنجیدگی سے نہیں لے گا، لیکن جس دن آپ نے خود کو اہم سمجھنا شروع کر دیا، اپنی آواز کو پہچان لیا، اپنی بات پر یقین کر لیا، اسی دن سے دنیا بھی آپ کو سننا شروع کر دے گی، کیونکہ دنیا ہمیشہ وہی مانتی ہے جو آپ خود اپنے بارے میں مانتے ہیں۔ آخر میں بس ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، آپ کو لاؤڈر ہونے کی ضرورت نہیں، آپ کو اسٹرانگر ہونے کی ضرورت ہے۔ آپ کو زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں، آپ کو صحیح بولنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ اپنے اندر یہ تبدیلی لے آتے ہیں تو آپ وہ انسان بن جاتے ہیں جسے اگنور کرنا ممکن نہیں رہتا۔ اب خود سے سچ سچ پوچھیں، کیا آپ واقعی سنے جانا چاہتے ہیں یا صرف بولتے رہنا چاہتے ہیں؟ اگر جواب پہلا ہے تو آج سے خود کو بدلنا شروع کریں۔ نیچے کامنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو کون سی بات نے سب سے زیادہ ہی لایا، اور اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کی بات سنی جائے، آپ کی موجودگی محسوس کی جائے، تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں ہم صرف باتیں نہیں کرتے، ہم وہ سچ دکھاتے ہیں جو انسان کو اندر سے بدل دیتا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے کنٹینٹ کے ساتھ۔ بی ہو یو آر۔